बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लम्हा न्यूज़ के साथ मैं हूं शहजाद मलिक। नाज़रीन, आज खबरें बहुत सी हैं। माल्टा के वज़ीर-ए-आज़म ने फ़लस्तीन को आज़ाद रियासत के तौर पर कबूल करने का ऐलान कर दिया है और हमने आपको ये भी बताना है कि इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान ने इन ख़बरों की सख्ती से तरदीद की है कि जिनमें ये कहा जा रहा है कि इमरान खान के बेटे कासिम और सुलेमान पाकिस्तान नहीं आ रहे। वो कहती हैं कि वो पाकिस्तान के शहरी हैं और वो ज़रूर आएंगे। तो इसी तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले कहते हैं कि 5 अगस्त का जो इमरान खान ने एहतजाज का ऐलान किया है वो प्रोग्राम हतमी है। वो एहतजाज कहाँ कहाँ होगा, उसका तरीक़ाकार क्या होगा, ये भी आपको आज के इस वीलॉग में बताऊंगा। और एक लड़की ने पहली मर्तबा एक ट्रेन को चलाया है और उसने कौन सी ट्रेन को चलाया है, वो लड़की का ताल्लुक कौन से शहर से है, क्या नाम है, ये भी आपको आज की इस वीलॉग में बताऊंगा। तो नाज़रीन, आज की ख़बरों की कुछ तफसीलात यूँ है कि जैसे कि मैंने आपको बताया कि माल्टा के वज़ीर-ए-आज़म ने ऐलान किया है कि वो फ़लस्तीन को आज़ाद रियासत के तौर पर कबूल करने के लिए तैयार हैं। ये एक बहुत बड़ी ख़बर है। तो एक आपको पता है कि अभी जो इसके साथ जो अफसोसनाक ख़बरें हैं वो ये हैं कि फ़लस्तीन यानी गज़ा की पट्टी पर हमलों का सिलसिला अभी भी जारी है और उन बेचारों के लिए आप अगर कह लें कि उनके हालात ठीक नहीं हुए तो ये भी बेजाना होगा। बहरहाल आपको पता है कि पस पर्दा मुज़ाकरात का सिलसिला भी जारी रहता है और यकीनन वो हो रहे होंगे और होने भी चाहिए। आपको पता है एक सुपर पावर अमेरिका ने कहा था कि मैंने तो कहा है इसराइल को कि वो उस पर सीज़ फायर पर आ जाएं। अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से भी आपको पता है कि ये ख़बरें आ चुकी है कि वो भी चाहते हैं कि सीज़ फायर हो जाए। अब एक और इंटरनेशनली ख़बर आपको बता दे कि ईरानी सदर के बारे में ये इतलात मिल रही हैं कि वो पाकिस्तान का दौरा करेंगे, तो उनका ये दौरा इंतहाई अहमियत का हामिल होगा। अगली ख़बर हमने जो आपको बतानी है वो आपको पता है पाकिस्तान के सियासी मैदान से है। वो ये है कि आपको पता है कि कुछ मीडिया पर ये ख़बरें टेलीकास्ट हुई थी कि इमरान खान ने अपने बेटों कासिम और सुलेमान को पाकिस्तान आने से रोक दिया है। तो आज जो इमरान खान की जो बहन है लीमा खान, उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वाज़ेह किया है कि ऐसी ख़बरों में हकीकत नहीं है। इमरान खान के बेटे कासिम और सुलेमान पाकिस्तान ज़रूर आएंगे और इमरान खान ने जो एहतजाजी तहरीक चलाने का ऐलान किया वो उसको भी देखेंगे और इमरान के बेटे चूँकि पाकिस्तानी शहरी हैं उनको पाकिस्तान आने से कोई नहीं रोक सकता, ये कहना है अलीमा खान का। तो हमने आप जो पंजाब असम्बली का इजलास इस वक्त चल रहा है और आपको पता है कि पंजाब असम्बली का ऐवान जो है वो बाकायदा अखाड़े की शक्ल इख्तियार कर चुका है। आपको पता है गुज़िश्ता रोज़ पीटीआई के एक एमपी ने हुकूमत के एक एमपी को थप्पड़ जड़ दिया था, जिसकी वजह से ऐवान का माहौल कशीदा सूरत हाल इख्तियार किए हुए है। तो आज जो पंजाब असम्बली में पीटीआई के जो डिप्टी अपोजिशन लीडर हैं मोइन रियाज कुरैशी साहब, उनका ये कहना था, बल्कि उनका ये दावा था कि पीटीआई के एमपीएस एमएनएस और पीटीआई के से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों के घरों में छापे मारे जा रहे हैं, उनको हरासा किया जा रहा है ताकि हम लोग 5 अगस्त की पुरअमन एहतजाजी तहरीक को शुरू ना कर सकें। तो इस पर उनकी इन बातों का जवाब देते हुए पंजाब के पार्लिमानी अमूर के वज़ीर मियाँ मुश्तबा शुजा रहमान का कहना था कि मोइन रियाज कुरैशी साहब मुझे बता दें कि किन किन पुरअमन जो है ना लोगों के घरों पर छापे मारे जा रहे हैं, ये मुझे बता दें, हम देख लेते हैं। तो मियाँ मुश्तबा शुजा रहमान ने वाज़ेह किया कि पुरअमन एहतजाज करना तो हर जमात का हक़ है। मैं इनकी इस बात की तईद करता हूँ। अगर ये कहते हैं तो हम भी इनके साथ पुरअमन एहतजाज में शामिल हो जाते हैं। ये चुटकुला मियाँ मुश्तबा शुजा रहमान ने असम्बली में मोइन रियाज कुरैशी जो कि डिप्टी अपोजिशन लीडर हैं उनके जवाब में दिया। तो नाज़रीन, तहरीक इंसाफ वालों का ये दावा है कि जैसे जैसे 5 अगस्त की तारीख करीब आ रही है तो वैसे वैसे ही उन पर ज़मीन तंग की जा रही है, उन्हें जो है वो तंग किया जा रहा है, हरासा किया जा रहा है। मुबैना तौर पर
ابھی تک اس کے کوئی ٹھوس شواہد جو ہے وہ پی ٹی آئی والوں نے سامنے نہیں لانے کی کوشش کی ہے، لیکن ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے لوگوں کو احتجاج سے روکنے کے لیے یہ سارے ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ ہم نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ تحریک انصاف چاہتی ہے کہ 5 اگست کو مینار پاکستان پر ان کو احتجاج کرنے کے لیے جلسہ کرنے کی اجازت مل جائے، لیکن ان کو اجازت تاحال نہیں مل سکی ہے۔ تو تحریک انصاف والے اب یہ کریں گے جو ہم نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا۔ اب ان کا جو دوسرا پلان بی ہے وہ یہ ہے کہ تحریک انصاف نے اپنے لوگوں کو یعنی ایم این اے، ایم پی ایز اور تنظیمی لوگوں کو ہدایت جاری کی ہے کہ آپ پہلی بات تو یہ ہے کہ 5 اگست تک جو ہے وہ مبینہ گرفتاریوں سے محفوظ رہیں، چھاپوں سے محفوظ رہیں، اور 5 اگست والے دن جو جہاں ہے وہیں رہ کر اپنا احتجاج ریکارڈ کروائے اور اس کی فوٹیجز جو ہیں اس کی وہ جو پارٹی کو بھجوا دے۔ تو بہرحال تحریک انصاف کی مشکلات میں اضافہ ہو رہا ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ ہم نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ تحریک انصاف کے اپوزیشن لیڈر کی نشست ہوئی، ان کو نااہلی کا سامنا کرنا پڑا، 10 سال جو ہے وہ قید کی سزا وہ الگ ہے۔ اسی طرح سے سینٹر اعجاز چوری ان کے نااہل ہوئے، سینٹ کی نشست الگ سے گئی۔ اسی طرح سے ان کے ایم این اے احمد چٹھا جو ہیں وہ ان کو نااہلی کا بھی سامنا کرنا پڑا اور جناب 10 سال کی قید بھی جو ہے وہ اس کی بھی ان کو سزا ہو گئی۔ تو تحریک ہر گزرتے دن کے ساتھ تحریک انصاف کی مشکلات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ بہرحال وہ ایک سیاسی جماعت ہے، اس کے باوجود وہ کوشش کر رہے ہیں کہ اپنے جمہوری جو پروسیس ہے ان کا اس کو وہ آگے بڑھائیں۔ اگلی جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ تحریک انصاف والے چونکہ وہ انہوں نے احتجاج کا اعلان کیا ہوا تو اس کی وجہ سے وہ مشکلات کا شکار ہیں، تو اب ان کی کوشش ہے کہ اپنے پتوں کو چھپا کر کھیلا جائے، یعنی وہ ان کی یہ کوشش ہے کہ 5 اگست تک اپنی حکمت عملی کو واضح نہ کیا جائے۔ تو یہ تھی اب تک کی تازہ ترین صورتحال، تازہ ترین اب اچھا میں آپ کو ناظرین ہاں مجھے یاد ہے بہت بڑی خبر جو ہے وہ تو یہ ہے کہ بھارت کے پارلیمان میں وہاں کی اپوزیشن نے اس بات کو تسلیم کر لیا ہے کہ پاکستان کی افواج نے ان کے 5 رافیل طیاروں کو مار گرایا تھا۔ جی ہاں، سب سے بڑی بریکنگ نیوز میں آپ کو یہ دے رہا ہوں وہ یہ ہے کہ بھارت کی اسمبلی میں ان کے اپنے لوگوں نے یہ اسمبلی میں خطاب کرتے ہوئے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ جب بھارت نے پاکستان پر جنگ مسلط کرنے کی کوشش کی تھی اور جب پاکستان نے پھر اس کا جوابی حملہ کیا تو اس جوابی حملے میں پاکستان کی افواج نے بھارت کے 5 رافیل طیاروں کو مار گرایا تھا۔ اس بات کا اعتراف بھارت کے اپنے منتخب لوگوں نے اپنی ہی اسمبلی میں خطاب کرتے ہوئے کر لیا ہے۔ تو یہ پاکستان کی الحمدللہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے اور اس بات کا بھی عملی ثبوت ہے کہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے آپریشن جو سندور شروع کیا تھا وہ بھارتیوں کے لیے سندور کی بجائے تندور ثابت ہوا، یعنی اسی تندور میں بھارت کے اپنے لوگ جو ہیں وہ نریندر مودی نے جھونک دیے اور وہ نریندر مودی کو بدترین ناکامی کا سامنا ہوا اور اللہ کے فضل و کرم سے پاکستان کو کامیابی ہوئی۔ یہ تھی تازہ ترین صورتحال۔ لمحہ نیوز جو میرا چینل ہے اس کو سبسکرائب کرے، اس کی بیل آئیکن کو بھی دبا دے تاکہ آپ کو میرے اس چینل کے ذریعے سے تازہ ترین صورتحال کا علم ہوتا رہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔